बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अनवर पाशा। हमारी सीरीज़ चल रही है टू बी अ सर्वेंट बी अ सर्वेंट सॉरी बी अ सर्वेंट टू बी अ किंग ऑफ हार्ट्स। इस सिलसिले में हमने पीछे बेशुमार यानी काफ़ी सारी गुफ्तगू की, बहुत सारी सजेशंस के ऊपर बात की, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको करने की बात की। जस्टिस आया बीच में, पॉलिटिकल एक्टिविटी आई, ऑब्लिगेशंस आई, सैक्रिफाइसेस आए, तरबियत आई, एजुकेशन उसमें बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्टर था। अपनी क़ुव्वत को तैयार रखने के बारे में बातें हमने की बहुत सारी, और बहुत सारी सजेशन दी जिसके ऊपर अगर अमल होगा तो इंशाअल्लाह ताला हमें कभी उम्मीद है कि मामलात बहुत बेहतर होने का चांस है। कथा नज़र इसके आज कौन है, कल कौन होगा, परसों कौन था, नो इशू। कोई फ़र्द टारगेट नहीं है, ये तो एक ओपन बात है। स्टार्टिंग फ्रॉम द ग्रास रूट लेवल, फ्रॉम एन इंडिविजुअल टू द फैमिली हेड, टू द इंस्टीट्यूशन हेड, टू द provincial head and then to the country head, whichever way you like। ये हर एक की ऑब्लिगेशन है, हर एक की बारी आती है, हर एक को मौका मिलता है। बेशुमार लोगों को डिफरेंट कैपेसिटीज़ में, अगर हमने अपनी ये ऑब्लिगेशंस पूरी न की तो डेफिनेटली हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है। ज़िंदगी का मकसद सिर्फ खाना पीना सो जाना नहीं है। और फिर आज जो हम गुफ्तगू शुरू करेंगे, हम उन बग्स की गुफ्तगू करेंगे कि वो कौन लोग हैं, कहाँ पर बैठे हैं, कैसे हैं, क्या करना चाह रहे हैं कि वो किसी तरफ से किसी भी सोच को परवान नहीं चढ़ने देते। ठीक है, ऐसे लोगों के बारे में बुल्ले शाह साहब ने बड़ी प्यारी बात फरमाई। नीचा दी अशनाई कोलो फैज़ किसे नहीं पाया, किकर उते अंगूर चढ़ाया, हर गुच्छा जख्माया। ये एक माइंड सेट है जो एक तरफ आपको बोलता है कि बहुत जुल्म हो गया। जब आप उस जुल्म को, उन जालिमों को पकड़ते हैं और टांगना चाहते हैं, तो फिर यही ग्रुप आपके सामने या यही माइंड सेट आपके सामने आ जाएगा और कहेगा ओह हो ये तो ह्यूमन राइट की वायलेशन हो गई, इससे तो इंसानियत की तज़लील होती है। एक जगह पर आप शोर मचाएंगे कि जुल्म अजीम हुआ है, बच्चों के साथ ज़्यादती होगी, बच्चियों के साथ ज़्यादती होगी, इंसाफ नहीं मिल रहा। जब आप उनको एड्रेस करना चाहेंगे और पब्लिकली एड्रेस करना चाहेंगे, वहाँ पर फिर ये माइंडसेट बीच में आ जाएगा और वो आपको ये बताने की कोशिश करेगा कि अगर पब्लिकली ये काम किया तो ये इंसानियत की तज़लील है। ऐसे अफराद हर कम्युनिटी में आपको मिलेंगे। आपको सिर्फ विजिलेंट रहने की ज़रूरत है। आपको हर फॉर एग्ज़ाम्पल जितने मीडियम्स हैं, इंस्टा है, फेसबुक है, ईमो है, आपके सामने जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं, व्हाट्सएप है, ट्विटर है, इन सारी जगहों पे आपको एक कम्युनिटी मिलेगी। वो कम्युनिटी ऐसी होगी कि जो ही आप एक काम करने लगेंगे, यानी आपने तालीम पे तवज्जो देनी शुरू की, वो कहो हो ये है तो बहुत ज़रूरी, लेकिन जब तक मईशत सीधी नहीं हो जाती उस वक़्त तक तो तालीम बेकार है। जब आप मईशत पर तवज्जो देने शुरू करेंगे तो उनको माहौलियात याद आ जाएगी, वो उसके ऊपर तवज्जो हो देख लें आप, अगर माहौल ना अच्छा हुआ तो नस्लें बर्बाद हो जाएंगी, फ़लाँ हो जाएगा, फ़लाँ हो जाएगा। ठीक है, जब आप कुर्बानी करने लगें तो वो आपको याद दहानी कराते हैं कि कुर्बानी तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये करने का क्या फ़ायदा जब आपका हमसाया भूखा पड़ा हुआ है। इनमें से कोई ये नहीं बताएगा कि मोहतरम आपको किसने कह दिया कि जो शख्स कुर्बानी कर रहा है वो महल्लेदार का ख्याल नहीं कर रहा। वो आपको सुबह शाम ये तो बताएंगे कि आप बहुत बुरे हैं, आप बहुत ख्वार हैं, आपकी टूटियों के वो ये बताएंगे कि टूटी जो है ना उसको आपने ताला लगाया हुआ है, आपने लोटे को ताला लगाया हुआ है, आप काबिल एतबार नहीं हैं, आप गंदगी फैला रहे हैं। लेकिन वो उन लोगों को नहीं दिखाएंगे जो गंदगियां साफ़ कर रहे हैं, जो इन बड़े बड़े इदारों को फिनेंस कर रहे हैं, जो भूखों को खाना खिला रहे हैं।
جو لوگوں کو کاروبار کرا رہے ہیں، جو ہزاروں طالب علموں کو جو فیس دینے کی صلاحیت نہیں رکھتے بلکہ لاکھوں کو فنانس کر رہے ہیں تاکہ وہ بڑے بڑے انجینئرز بنیں، ڈاکٹرز بنیں اور مختلف شعبوں میں اپنی خدمات بہترین انجام دیں کیونکہ وہ باصلاحیت ہیں، یہ نہیں بتائیں گے۔ اس طرف میں آپ کو کرتے رہیں گے اور یہ ڈائیورجنس جو ہے، یہ ڈائیورجنس چلتی رہیں گی اور کوئی چیز کہیں پر آپ فوکس نہیں ہو پائیں گے۔ میری اس ہمبل سبمیشن اس میں یہ ہے کہ آپ کو مائنڈ سیٹ کی کلیئرٹی بتا دی۔ جب آپ کو یہ کلیئرٹی بتا دی تو آپ نے ایک جملہ یاد رکھیں کہ ہر ایک کے ساتھ نمبر 1 حکمہ کے ساتھ گفتگو کریں۔ ایبیوسو گفتگو، اینگر سے بھری گفتگو نہ کریں۔ وہ کب ممکن ہوگا؟ جب آپ سب جو بھی سن رہے ہیں، جب آپ اچھی تحقیق کریں گے، جب آپ کو عبور حاصل ہوگا، اور عبور حاصل کرنے کے لیے بھی کوئی لمبی چوڑی سائنس نہیں چاہیے۔ جس سبجیکٹ پہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے اس سبجیکٹ کا لیڈ ورڈ ڈالیں یوٹیوب کے اوپر، ورلڈ کی وزڈم آپ کے سامنے آ جائے گی۔ تھوڑی دیر کے لیے اس کو اسٹڈی کریں اور اس کے مطابق رسپونڈ کریں۔ دس از نمبر 1 کہ آپ کو پریپریشن اچھی کرنی چاہیے۔ نمبر 2 حکمہ کے ساتھ جواب دینا چاہیے، تحمل اور بردباری کے ساتھ۔ نمبر 3 بہتر نالج کے ساتھ جواب دیں، دلیل کے ساتھ بات کریں۔ جب غلط ہوں ایکسیپٹ کریں، کیوں؟ جب آپ ایکسیپٹ کریں گے تو آپ کریکشن کی پاسبلٹی 100% ہو جائے گی۔ لیکن جب آپ رانگ کو ڈیفینڈ کریں گے تو ایسی صورت میں آپ نے ڈیفینڈ کرتے ہوئے یہ دوسرے کو پیغام دے دیا کہ میرا اصلاح کرنے کا کوئی چانس نہیں ہے۔ سو آپ بے شک جتنی مرضی تقریر کرتے رہو، میں نے تو وہ پنجابی میں کیا کہتے ہیں، کہاں چٹا ہے۔ اب کوشچن یہ آتا ہے، اگلی بات آپ جب کبھی بھی کہیں پر آ جائے اوپنلی کہیں، یو ہیو آل دی رائٹ ٹو ٹیل می دیٹ آئی ایم رانگ، I am ready to accept. But then you will have to tell me what is right. جب آپ درست نہیں بتاتے اور صرف یہ کہتے ہیں کہ آپ تو غلط ہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ ایسے ہیں، آپ ویسے ہیں، تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ آپ کے پاس دلائل نہیں ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، میں کوشچن کرتا ہوں دلائل کیوں نہیں ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے نان پروڈکٹیو ایکٹیویٹی میں اپنا ٹائم بہت زیادہ خرچ کیا ہے۔ اور یہ لوگ جو صبح شام آپ کو فوکس نہیں ہونے دینا چاہ رہے، وہ ہر کمیونٹی میں موجود ہے۔ میں کسی کا نام نہیں لیتا، سٹارٹنگ فرام ہوم گوئنگ اپ ٹو دی ٹاپ، بیچ میں جتنی چین آتی ہے یہ سب اس کے اندر موجود ہیں، لائک بیڈ بیکٹیریاز۔ تو سوال یہ ہے کہ انہوں نے یہ رول ادا کرنے کے لیے کہ آپ کو فوکس نہیں ہونے دینا، بہت تحقیق کی، عجیب و غریب قسم کی ٹرمنالوجیز لے کے آئے، عجیب و غریب قسم کے دلائل لے کے آئے، عجیب و غریب قسم کے ریفرنسز لے کر آئے۔ آپ کے دلائل، کاؤنٹر دلائل کہاں ہیں؟ اس لیے کہ آپ نے اپنا وقت نان پروڈکٹیو ایکٹیویٹی میں لگایا، یا آپ نے اس کو لیسٹ پریورٹی میں رکھا، اور یار فلانے کا کام ہے وہ کر لے گا، دس از ناٹ مائی جاب، ہی شوڈ ڈو اٹ۔ تو پھر آپ خود سوچیں کہ اگر ہر فرد یہی سوچے گا تو وہ واقعہ تو آپ نے پڑھ رکھا ہوگا کہ کسی نے بولا کہ قحط پڑ گیا آبادی کے اندر، اور وہاں پر انہوں نے کہا کہ جی ایک تالاب کھودو کہ پانی کی شارٹیج ہو گئی ہے تاکہ پانی جو ہے اس میں سٹور کیا جا سکے، اور فرام اے ڈسٹنس پانی لے کے آنا تھا۔ تو وہاں ایک وائز آدمی تھا، اس آدمی نے کہا کہ اس تجربے سے گزرنے سے پہلے آپ کو سب کو اپنا کیریکٹر چیک کرنا ہے۔ آئیں ہم دیکھیں کہ ہماری سوسائٹی میں جان کتنی ہے، اور اگر یہ جان نہیں ہے تو میرا یہ جو چھوٹا سا لٹمس ٹیسٹ ہوگا یہ آپ کو وہ انرجی دے گا جس سے وہ قوت بحال ہونے کا روشن امکان ہے۔ اس نے کہا آج رات کو وہ جو 5 میل کے فاصلے کے اوپر ایک چشمہ ہے، ادھر سے لوگ اپنی اپنی جو کنوینس ان کے پاس ہے اس کا استعمال کرتے ہوئے، پیدل والے پیدل، گاڑیوں والے گاڑیوں پہ، واٹ ایور، وہاں سے ایک ایک ڈول بھر کے لائیں گے اور اس کے اندر ڈالیں گے۔
ہر گھر کا فرد ایک ڈول، تو صبح یہ بانڈ بھر جائے گا۔ لیکن یہ کام کرنا ہے آپ نے رات کو، تو سب نے کہا جی ٹھیک ہے we'll do it۔ لیکن ہر بندہ رات کو یہ سوچ کر سویا رہا کہ میرا ایک ڈول اس کے اندر نہیں پڑے گا تو کون سے قیامت آ جائے گی، کس کو کیا پتہ چلے گا کہ میں نے ڈالا کہ نہیں ڈالا۔ اور صبح جب ہوئی تو سب نے دیکھا کہ پاؤنڈ خالی پڑا ہوا تھا۔ ایسا یہ چھوٹا سا ٹیسٹ اسی طرح ہے جیسے آج ہم یہ سوچتے ہیں او یار اس پر بات نہ کرو، اس پر بات نہ کرو۔ جب گفتگو ہوتی ہے تو وہاں پر آپ کی تھاٹس ریفائن ہوتی ہیں۔ آپ اپنے اندر یہ ذمہ داری پیدا کریں، اس کو انشور کریں کہ آپ نے بہت ساری دنیا آپ کو نہیں چاہتی کہ آپ گرو کریں، وہ جلد از جلد چاہتی ہے کہ آپ فنا ہو جائیں۔ ایسی صورت میں قومی فریضہ سمجھتے ہوئے، انفرادی فریضہ سمجھتے ہوئے، آپ کو اس سے کیا لگے؟ سارا جہان ایک دفعہ بہت زیادہ زمین پہ گڑبڑ ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا اور فرشتوں کو بولا کہ جائیں اور اس کو فنا کر دیں، زمین کو لپیٹ دیں۔ تو وہاں پر فرشتوں نے اللہ سے جا کر یہ بولا کہ یا رب العزت، وہاں پر تو ایک ایسا شخص ہے جس نے ایک سیکنڈ پلک چپکتے بھی تیری نافرمانی نہیں کی ہے۔ اللہ نے کہا وہیں سے شروع کرو۔ وجہ کیا ہے؟ یہ مثال اس لیے آئی ہے کہ اللہ آپ سے ریلیجس آبلیگیشن چاہتا ہے کہ آپ پوری کریں، فرائض و واجبات کو احسن طریقے سے اور معاملات کو احسن طریقے سے ادا کریں بتائے ہوئے طریقے کے مطابق۔ لیکن اللہ یہ کبھی نہیں پسند کرتا کہ آپ ایک کونے میں بیٹھ جائیں اور ایک عضو معطل بن کر اللہ کی تعریف بیان کرتے رہیں اور اس کی تسبیح پڑھتے رہیں۔ اللہ آپ کو ایک متحرک اپنا بندہ دیکھنا چاہتا ہے۔ تو اس لیے جب آپ کو معلوم ہے کہ آپ جب کبھی فروٹ کاشت کریں گے، سبزی کاشت کریں گے، آپ بزنس کریں گے تو بہت سارے، اور آپ بڑا ہونے کا سوچیں گے، آپ گرو کرنے کا سوچیں گے، آپ مضبوط بننے کا سوچیں گے، تو بہرحال دنیا کی فطرت اور ایک نظام ہے کہ یہ اس کے کاؤنٹرز بھی آئیں گے، اس کے بگز بھی آئیں گے۔ جو آپ رسیاں باندھ رہے ہوں گے وہ رسیاں کاٹ رہے ہوں گے۔ تو اس لیے آپ نے اللہ پر تو توکل کرنی ہے، لیکن وہ توکل اس کی بات، اس کی مرضی کے مطابق چل کر کرنی ہے۔ اشفاق احمد صاحب نے بڑی پیاری بات فرمائی کہ ہم اللہ کو تو مانتے ہیں لیکن اللہ کی نہیں مانتے۔ جب ہم اس کو ساتھ لے کر چلیں گے تو آپ کو خود بخود پتہ چلے گا کہ یہ ان بگز کا ساتھ ساتھ بندوبست ہوتا جائے گا، ان کا سد باب ہوتا جائے گا۔ لیکن جب آپ ان کو کھلا چھوڑ دیں گے، اور ہمیں شاید نان پروڈکٹیو ایکٹیویٹی کے بے شمار ذرائع بھی اسی سوشل میڈیا کے اوپر پڑے ہیں، ہمیں ان سے ہی فرصت نہیں ملے گی۔ ہم صبح شام دین کا مذاق اڑانے کی پوسٹیں شیئر کرتے رہیں گے، ہم صبح شام پاکستانی قوم کو رگیدنے کی پوسٹیں شیئر کرتے رہیں گے، کوئی خیر کا پہلو نہیں بات کریں گے، کوئی سنجیدہ ڈیبیٹس نہیں کریں گے، اور جو وہ ہے آپ کے کاؤنٹر والے جو آپ کے لیے آپ کو چاہتے ہیں کہ آپ ناکام ہو، وہ بہترین دلائل کے ساتھ نئی کمپینز ڈیزائن کرتے رہیں گے اور آپ پکڑ کے ان کو شیئر کرتے جائیں گے، سمجھتے ہوئے کہ واہ واہ میں مذاق کر رہا ہوں، میں ہیومر کریٹ کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ ان کے بے دام غلام بن کر ان کے ہی ایجنڈے کو فروغ دے رہے ہیں، بظاہر آپ ہیومر کریٹ کر رہے ہیں۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ سو یہ ہے وہ بات، یہ ہے وہ ایک پہلو جس کو میں اجاگر کرنا چاہتا تھا۔ اتنی گفتگو کر لینے کے بعد یہ بتانا بہت ضروری تھا کہ آپ نے پچھلے سارے کام اگر کر لیے اور ان کا بندوبست نہ کیا، یعنی ان کیڑے مکوڑوں کا بندوبست نہ کیا جو آپ کے پلانٹس کو کھا جاتے ہیں، ٹھیک ٹائم پہ سپرے نہ کیا، ٹھیک ٹائم کے اندر اس کے اندر جو آپ کے پلانٹس کو نقصان دینے والی روٹن چیزیں ہیں
उनको बीच में से आउट ना किया तो वो जल्द आपके पूरे बाग को खा जाएंगे, और फिर आप एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम देते देते इस दुनिया से गुजर जाएंगे, और कोई ना कोई हमारी आने वाली जो नस्ल है उसको बहुत ही हैवी कॉस्ट पड़ेगी, और फिर वो यकीनन ये सवाल उठाएंगे, हमें याद करेंगे कि आप लोगों ने खाया ठीक, पहना ठीक, ग्रो ठीक किया, घूमे पूरे ठीक, और दुनिया की तमाम लज्जतों से भरपूर इस्तिफ़ादा किया। उस तमाम के लिए तुम्हारे पास फार्मूलाज भी थे, ट्रिक्स भी थी, और उसके अंदर ट्रिक्स ऑफ द ट्रेड्स, और आपने बड़े बड़े उसके अंदर ड्रामे किए टू इंश्योर कि तुम्हें वो सारी लज्जतें मुयस्सर आ सकें, हत्ता कि वो तमाम चीज़ें जो नापसंदीदा भी थीं उनके लिए भी तुमने तमाम तरीके ईजाद कर लिए। नहीं ईजाद किया तो हमें प्रोटेक्शन देने के लिए वो तमाम फार्मूलास को इंश्योर नहीं किया कि तुम तो चले गए, हमारे लिए एक खूबसूरत बाग छोड़ कर जाते। ये सवाल है मेरा हर लेवल के कमांडर का, हर लेवल के अमीर का, घर से लेके फ़र्द से लेके ऊपर तक। सवाल करो यार अपने आप से, पूछो अपने आप से, फोकस करो। इट इज़ नेवर टू लेट, इट इज़ नेवर टू लेट, यू कैन बिगिन टुडे इवन। आज भी आप ये बात शुरू कर सकते हैं, जितने जल्दी होगा उतना अच्छा होगा। याद रखें, कभी भी जब रेनी डेज यानी सर्दियाँ आने से पहले चींटियों से सबक सीखो कि चींटियाँ स्टैकिंग करती हैं ताकि उनकी वो टाइम सर्दियों का, क्योंकि वो बाहर निकलेंगी तो मर जाएंगी, वो टाइम बहुत अच्छा गुजरे। तो क्या हमने अपने आने वाले ख़तरात के लिए वो तमाम इख्तियारात, वो तमाम चीज़ें कर ली हैं? उनमें ये सबसे प्राइम है। क्यों कि जब तक हम इन बग्स का बंदोबस्त नहीं करेंगे तो हमारी सारी मेहनत स्वेटर बुनते रहेंगे और उधड़ती रहेगी, और हम कभी भी उस स्वेटर को तकमील तक नहीं पहुंचा सकेंगे। इशारे मैंने कर दिए हैं, समझदार आप सारे हैं, मुझसे ज़्यादा विजडम रखते हैं, समझ रखते हैं। जो शख्स बहुत सी अपनी ख्वाहिशात नफ्स को पूरा करने के लिए तमाम चीज़ें कर सकता है, कारोबार में तरक्की कर सकता है, प्रमोशंस ठीक ले सकता है, सारे इम्तिहान ठीक पास कर सकता है, और उन सारी चीज़ों को नेगोशिएट करते हुए अपना रास्ता बना सकता है, वो खैर के रास्तों में भी उससे बेहतर परफॉर्म कर सकता है। इशारे मैंने कर लिए हैं, इख्तियार आपने करना है। मेरी दुआएं ज़रूर साथ होंगी, और ये मेरी हम्बल सबमिशन जो इस वीडियो की सूरत में मैं पेश कर रहा हूँ, हर एक को फूड फॉर थॉट है। थिंक अबाउट इट। मैंने बहुत हकीर सा, बेशुमार मेरे ऐसे दोस्त हैं जिन्होंने अपनी अपनी ज़िंदगियों में इन चीज़ों को इख्तियार किया हुआ है, भला की सुकून की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, भला की कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं सोसाइटी में, भला की कुव्वत दे रहे हैं। ये जो हम इतने अरसे से इतने बग्स ने ये खाना शुरू किया हुआ है और इसके बावजूद आज तक हम कायम हैं, तो ये उन अल्लाह के दोस्तों और उन वाइज लोगों का हिस्सा है और उनकी कंट्रीब्यूशन है जिन्होंने इस नहज पर सोचा, इसके मुताबिक अपना हिस्सा डाला, इसके मुताबिक बिहेव किया, और फिर उसका फल बाकी लोग खा रहे हैं। लेकिन बहरहाल आपको एक सेकंड लेवल पर, एक सबॉर्डिनेट लेवल पर ज़िंदगी गुजारना, एक ग़ुलाम लेवल पर ज़िंदगी गुजारना, और एक बावकार मुल्क की तरह और बावकार कौम की तरह उभरना, इन दोनों में फ़र्क तो है। तो सुबह शाम अपने आप को अब्यूज़ ना करें, बल्कि प्रोडक्टिव चीज़ों की तरफ तवज्जो करें। इंशाल्लाह आपका अगर 10 करोड़ बंदा है, मिसाल के तौर पे 25 करोड़ की अगर आबादी है, उसमें सिर्फ 5 करोड़ ये तय कर लें कि सोशल मीडिया के ऊपर हमने सिर्फ सीरियस बात करनी है जो अपनी कौम मुल्क के लिए बावकार डिग्निटी वाली होगी और फजूल टाइम वेस्ट नहीं करना, तो इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान विल बिकम वेरी स्ट्रॉन्ग, देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट। Enemy will think 200 times before launching any kind of offensive on us. We need to be, every citizen of Pakistan, male and female, should be a binding force.
वी आर ईच अदर्स ऑब्लिगेशन टू डिफेंड। अल्लाह ताला ने हराम किया है मोमिन का माल, इज़्ज़त एक दूसरे पर। आप उसके माल पे दस्तरस नहीं कर सकते, आप उसकी इज़्ज़त पर हरफ ना आने दें, यह आपकी ऑब्लिगेशन है। आप इसको नहीं भूल सकते। भूल गए हैं तो मैंने याद करा दिया है। उम्मीद है आप इसको याद रखेंगे, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानी पैदा करे। समझ उसके ख़जानों में से बहुत बड़ा ख़जाना है, और जिसको अता करता है दे आर द मोस्ट ब्लेस्ड वन। मेरी दुआ है अल्लाह आपको ये उन सब ब्लेस्ड में से करे और इसमें से वाफर हिस्सा आपके हिस्से में डाले, ताकि हमारी कौम मजबूत बने। इंशाअल्लाह ताला आप इनफरादी तौर पर बावकार ज़िंदगी गुजार सकें। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। नए आने वाले दोस्त अहबाब ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। आपके व्यूज़ यानी आपके शेयरिंग, आपके कमेंट्स अभी तक शॉर्ट चल रहे हैं, मैं आपको आगाह कर रहा हूँ। एक्टिवली पार्टिसिपेट कीजिए प्लीज़, अपनी राय दीजिए। आप बहुत वाइज हैं, बहुत शानदार हैं, बहुत ब्रेव हैं, आप मैटर करते हैं, इसलिए अपनी इम्पोर्टेंस को अंडरस्टैंड कीजिए। इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।